अस्सलाम वालेकुम सारे पाकिस्तानियों को और जो दोस्त जहाँ से देख रहा है पूरे आलम को अकबर मिर्ज़ा का सलाम हो और आप सबको सावन की ढेर सारी मुबारकें हों। अल्लाह पाक गरीब के भी घर को मजबूत रखेगा जनाब। अल्लाह खुश रखे, आबाद रखे आप सबको। काफ़ी दिन हो गए थे आप लोगों से मिले हुए, तो सावन भी बहुत बरसा, खूब बरसा। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये साथ में हमारे बकरियां भी हैं। शायद देख सकें आप, ये सब उसकी देन है जनाब मन। ये सब अल्लाह पाक की देन है जो इन सारी नेमतों के साथ इस बशर को भेजा है। कहीं ये उदास ना हो, कहीं ना कहीं ये दिल बहलाता रहे। तो उसने दिल बहलाने के लिए बहुत से सबब असबाब बनाए हैं। हाँ जी, बहुत से सबब असबाब बनाए कि आदमी कहाँ कहाँ दिल बहलाए। तो बशर को तो उस मालिक ने बनाया ही दिल बहलाने के लिए। उस मालिक ने इसको ज़मीन पर भेजा इसीलिए कि ये जाकर वहाँ पर दिल बहलाए। क्या जी? दिल बहलाए। तो ये दिल बहलाने के लिए साहब ने ये साहबी बना दी है कि आजा भाई दिल बहलाते हैं। कहाँ तो दिल बहलाओ, कहीं तो बहलाओ दिल। हाँ जी, तो उसने ये दिल बहलाने के लिए बहुत सी चीज़ें बना डाली है कि बंदा मेरा जा कहीं तो तेरा दिल बहल जाए। हाँ जी, तो वो बच्चियों ने मुझे इंग्लिश सिखाई है। कुछ उस्ताद थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, सर अज़ीम। वो हम नाव को पढ़ते थे के नाव, तो वो कहे अबे इतने कद तुम्हारे लंबे, 9वीं क्लास में आप पहुंच गए हो और आप नाव को के नाव पढ़ रहे हो। हमने कहा सर पीछे से यही पढ़ाते आ रहे हैं हमें, उन्होंने ही हमें के नाव। तो बच्चों ने, अल्लाह उनको और इल्म में इजाफ़ा करे। तो बच्ची कहती है बाबा, जैसे शाह साहब शाह लतीफ़ कहता है, जेडो तू जो नाव हम बाज भी ओडी मंगा। तो बिल्कुल शाह लतीफ़ भी सही कह रहा है कि साहिब जितना तेरा नाम बड़ा है, हम आपसे करम भी उतना ही चाहते हैं। तो उसने तो हमारे कहने से पहले ही इतना अता कर दिया है, इतना फ़ज़ल किया हुआ है कि हम न तो उसके फ़ज़ल को समझ पा रहे, न उसके फ़ज़ल को संभाल पा रहे। किबला, तो अल्लाह आपको खुश रखे। ये जितनी भी नेमतें उसने अता की हैं हम सबको, यूँ न के कहें कि भाई मुझे अता की है दूसरे को अता है, ना ना ना, सबको अता किया है। हाँ, ये ज़रूर है हर किसी को अलग से ही रखा है, हर किसी को अलग से ही रखा है। तो कहने का मकसद ये है कि अल्लाह पाक ने सबको नेमतें अता की हैं, बेशुमार की हैं। उसको हम यूँ ज़ाया न करें कि मैं गरीब हूँ, मैं अमीर हूँ, जाकर नेमत इस पर ठहर जाए। बिल्कुल अमीरी नेमत है, गरीबी ना होती तो अमीरी का पता कैसे चलता है कि ये अमीर है। तो उस गरीबी में भी उसने एक बड़ा फ़लसफ़ा रखा हुआ है। अल्लाह पाक जो गरीबी में हैं उनको सेहत और तंदुरुस्ती अता करे, उनके रिस्क में बरकत अता करे और उनके लिए और से और आसानियाँ पैदा करे अल्लाह पाक।
تو خوش رہو، سدا آباد رہو. ساون برسا ہے. ہم نے یہ اپنی 60 سالہ دہائی والی زندگی میں یہ ایسا برسنا ہے اس کو دوسری بار دیکھا ہے. ایک بچپن میں دیکھا تھا، تب ہمارے نصاب میں وہ اپنا بیت بھی یوں ہی ہوتے تھے. اجو جھڑو آیو کپڑا پسایو، اجو سے جو نکتو کپڑا سکایو. یعنی کہنے کا مقصد وہ اس وقت بچوں کو ساون کے لیے بتایا جاتا تھا کہ ساون ایسا برستا ہے، ایک لمحے میں بادل آ جاتے ہیں، برس جاتے ہیں. دوسرے لمحے میں سورج آ جاتا ہے. جو وہ ماں، وہ بہن، وہ بیٹی، وہ بیوی جو کپڑے دھو رہی تھی، بہت جمع ہو گئے تھے. ساون میں ٹائم نہیں مل رہا تھا. مسلسل ساون میگا برس رہی تھی، اس کو دھوپ چاہیے تھی. اس نے دھوپ میں نکلنے سے کپڑے ڈال دیے اور ساون آ گیا. ساون خوب برسا. تو شاعر نے کیا کہہ دیا کہ اجو جھڑ آیو کپڑا پسایو، اجو سے جو نکتو کپڑا سکایو. یعنی وہ شاعر کہہ رہا ہے کہ جلدی سے بادل آ گئے اور برس گیا، اور برسنے کے بعد جلدی سے سورج آ گیا اور کپڑے اس نے سکھا دیے. جو ماں کپڑے دھو رہی تھی، بیٹی کپڑے دھو رہی تھی، بہن کپڑے دھو رہی تھی، وہ اللہ پاک نے سکھا دیے. تو ساون بڑی رحمت ہوتی ہے، ساون کی ضرورت ہوتی ہے. کل کائنات پر جتنی بھی اس کی کائناتیں ہیں، سب جگہ پر ساون ہے. اور ہمارے یہاں جو ساون ہے، جو برستا ہے ساون، تو آپ یہ خود دیکھ سکتے ہو کہ ان کے پاس کتنی زندگی آ گئی ہے. ان کے اوپر جو پولوشن تھی، کاربن پولوشن، ڈسٹ پولوشن، وہ ساری دھل گئی ہے. اور یہ ماشاءاللہ وہی جنت ہو گئی ہے زمین. تو ہمیں جو سا ہے نا، اس ساون کے بعد بہت سی احتیاطی تدابیر کو اپنانا ہے. صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے، کیونکہ زمین پر ہماری اپنی گندگیوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، بہت سارے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. تو ان کو مل کر ڈھیروں کو ختم کرنا ہے صفائی کے ساتھ، قبلہ صفائی کے ساتھ. تو انشاءاللہ پھر ملیں گے، پھر اکٹھے ہوں گے. ہمیشہ خوش رہو، مسکراتے رہو، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھو. ساتھ سلامت، انسانیت سلامت. اکبر مرزا کو اکبر مرزا کا کیا اکبر مرزا کا آپ سب کو سلام قبول ہو. اللہ حافظ. اللہ کی امان.